नबियों में गुलाब है, नबियों में गुलाब है, नबियों में गुलाब है, रश्क महताब है, नबियों में। सर हाँ जी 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 मैं बोला आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो। मैं ये एक बात पूछ रहा था, जैसे कि ना मैं भी सेकुलर इंसान हूँ, मैं सभी मुसलमानों को मानता हूँ, देवबंदी हो, सुन्नी हो, वहाबी हो, कोई भी हो, सारे मुसलमानों को मानता हूँ। फिलहाल एक तो बात है ना, मैं भी ऐसी आशिक रसूल हूँ, सीधी सीधी बात है भाई, मेरे सामने कोई कैसी भी बात करेगा उल्टी सीधी नबी के बारे में, मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं तो डायरेक्टली ठोक डालूंगा। और आप भी यही कह रहे थे, अच्छी बात है। फिर मैं ये बोल रहा था, वो अगर कोई हमारे आका करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई गुस्ताखी करे तो ऐसे कैसे हम बर्दाश्त कर दे? कोई इंसान करे, हिंदू करे तो बर्दाश्त कर लोगे? नहीं। अगर कोई मुसलमान, कहना क्या चाह रहे हो? मैं ये कहना चाह रहा हूँ, फिलहाल अहले देवबंद में इस्माइल देहलवी और वहाबियत में इस्माइल देहलवी। यार यार ये जो है ना, ये फितना जो बीच में पड़े हुए, ये सुनो मेरी फितना बात। नहीं या तो सर ये जी, तुम मेरी दोनों- घर। अरे सुनो यार, बोल के सुन भी लिया करो। हाँ नाम ले दिया ना इस्माइल का। हाँ अब आगे सुन लो, तुम आगे सुन लो, तुम कहानी क्या है। हाँ बोलो। यहाँ पर इनके समझ में नहीं आ रही दिमाग में कि लिखा क्या है। क्यों? वो अलीमों के लिए लिखा था, अब वो जाहिलों के हाथ में लग गया। दूसरा ये है कि एक फिरके को बदनाम करके अपने फिरकों को ऊंचा उठाने की साजिश हुई है। ऊंचा उठाने शायद नहीं, फिलहाल हम फिरके नहीं है, हम अहले सुन्नत वल जमात है, फिरके नहीं है। हमारा आका करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया आप था। भैया तुम एक बात बताओ कि तुम हाँ। कहाँ से मौलवियत पाए हो, ये बताओ। मैं कहाँ से? मौलवियत कहाँ से पाए हो? मैं मौलवियत कहीं से ही फारिग नहीं सर, मैं आपके जैसा एक तो फिर सरल मैं लड़का हूँ यार, मैं कोई नहीं मौलवी आलिम वगैरह नहीं हूँ मैं। तो उसके लिए जिम्मेदार भी नहीं हूँ, मैं उसका जवाबदेह भी नहीं हूँ। हाँ पर मैं यही पूछ रहा था, जैसे हमारे कि शहर में किसी आदमी ने कुछ लिखा बोला है, उसके लिए तुम जिम्मेदार नहीं हो। मैं तुमसे पूछा कि फला आदमी नहीं हूँ क्यों लिखा, तो फला आदमी नहीं क्यों लिखा, फला अच्छा आदमी नहीं क्यों लिखा। मैं अरे भैया मुझसे क्यों पूछ रहे हो? फला आदमी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ कोई आदमी हमारे आका को कहे कि आका करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरकर मिट्टी अरे में यार गए सब तो मेरे सामने होगा, सुनो मेरी बात, मेरे सामने बोलेगा तो मैं जिम्मेदार, मेरे सामने नहीं है तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँ ना। तो मैं पूरे दुनिया में कौन क्या बोल रहा है, मैं ठेकेदार तो थोड़ी। और ये भी झूठ बोलते हैं, बरेलवी के जो उलेमा है वो मेरे साथ 4-5 आ चुके हैं अब तक, और वो कहते हैं कि आप सही कह रहे हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, आप 4-5 लाइन पे लो, मैं किसी को जवाब ले लेना अपने सवाल का, जितने भी मुझसे मतलब सवाल का जवाब आलिम देंगे आपको नहीं, सवाल का मैं जवाब। वो नहीं कह रहा था, फिलहाल मैं कुछ और कह रहा हूँ जी। जवाब तो आप कहाँ से दोगे जब आपने किताब नहीं लिखी, ना आपने देखी है। जब आप भी मेरे तो जैसे लड़के हो, मैं कुछ और बात तो पूछ रहा बताओ हूँ। क्या कह रहा है। मैं यार तो काम कर रहा था मैं भाई, क्या आप काम क्या करते हैं सर? काम कर रहा हूँ भैया, कामदार आदमी काम ही करेगा ना, बच्चे पालने क्या करना है। हाँ ठीक है, तो फिर मैं आपसे बाद में कॉल कर लूँगा, काम कर लो। आप बताओ, दो लफ्जों में बात खत्म करो, बार बार दोबारा फिर कॉल करेंगे जो कॉल। मैं ये बोल रहा था, जो हमारे आका को ऐसा बोले मरकर मिट्टी में मिल जाए, फिर उसको मुसलमान कैसे कोई कह सकता है? कुफ्र वाली बात है, सीधी बात है। इस्माइल देहलवी भी काफिर, हम इसी वजह से बोल रहे थे, बस बात खत्म। नहीं एक बात सुनो मेरी, याद रखना तुम। खुदा अच्छा तुमने हमारा कहा तो खुदा इस्माइल, झूठा सुनो, है। अरे यार सुनो बात को, एक लफ्ज हाँ। बोलो, इतनी उसकी किताब होती है, एक उसके पीछे, एक लफ्ज के पीछे किताब होती है। हाँ। उसका जवाब भी पकड़ लिया करो। हाँ ठीक है, बताओ। इस्माइल देहलवी को तुमने कहा काफिर, अगर वो काफिर नहीं है ना अल्लाह की नजर में, तो तुम काफिर हो चुके, ये याद रखना। इसीलिए किसी को काफिर कहना आसान काम नहीं है। ठीक है, मैं बता दूंगा मैं कैसे। याद रखना इस बात को कि तुम काफिर हो चुके आप काफी 4-5 दिन 8 दिन में मुझे उलेमा से बात। अरे हाँ तो ठीक है, एक बात मैं और बता रहा हूँ, जो खुदा को झूठा कहे वो काफिर है या मुसलमान है? अरे यार तुम्हें किसी ने पढ़ा दिया, अगर तुम जाओगे अपनी जिम्मेदारी के साथ देवबंद जाओ या उनके पास जाओ, तो वो लोग समझा देंगे कि मसला क्या है और बात क्या है और उसका असल उसका माने। अरे यार सुनो ना, सुनो, बात करो इंसान की तरीके से, बात कहने के बाद सुन भी लिया करो। तो मैं इंसान वो लोग समझा देंगे, तरीका उसका ये है। मेरी एक किसी आदमी ने देखिए सुन नहीं रहे, किसी आदमी ने, हम लोग जो है ना गैर मुस्लिम के साथ में बात नहीं करेंगे, बैठेंगे नहीं, कोई आदमी आके उनको भड़का देगा, कोई मुझे भड़का देगा, तो मैं भी वही मान लूंगा जो मुझे कहा है, क्योंकि दूर हूँ। दूर होने से नफरतें बढ़ती हैं, गलतफहमियां बढ़ती हैं, पास आने से गलतफहमियां दूर होती है। आपकी जिम्मेदारी है कि पहले उनके पास जाओ, उनसे समझो। अगर तुम्हारी समझ में नहीं आता, फिर भी तुम्हें लगता है कि हाँ यार ये इसने कुफ्र किया है, तो फिर उस पर जम जाओ, उसको मानो उस बात को, ठीक है। लेकिन पहली जिम्मेदारी है, तहकीक कुरान ने कहा
کہ اے مسلمانوں یہ پہلے تحقیق کر لیا کرو, پہلے اچھے سے تحقیق کر لیا کرو. کوئی بھی بات کوئی کہتا ہے اس کی پہلے ذمہ داری آپ کی ہے, فرض ہے آپ پہ, کیونکہ قرآن میں کہہ دیا اللہ نے کہ تحقیق کر لو. ایسی نہیں مانو, تم سے کسی نے کہا تم نے مان لیا, تو پہلے جا کے تحقیق کرو کہ کیا ہوا معاملہ, اسٹوری کیا ہے پیچھے. آپ بول لیے, اب میں بولوں. ہاں بولو. دو ایک منٹ ہی بولوں گا, زیادہ نہیں بولوں گا. بس اتنا بتا دو, جو خدا کو جھوٹا کہے وہ تو کافر ہے نا سر. ایسے نہیں مانتا تمہاری بات, کیا کہا وہ بولو, ایسے تھوڑی بیوقوف سمجھ رکھا ہے کیا. اس نے کہا, مجھے پتا دو گے, گھما پھرا کے بات کر رہے ہو. قرآن کی آیت اس نے پیش کری ہے, اسماعیل دہلوی نے قرآن کی آیت پیش کرا کہ اللہ کل شیء قدیر, جھوٹ بھی ایک شے ہے اور اللہ جھوٹ پر قادر ہے, جھوٹ بھی بول سکتا ہے, ایسا لکھا ہے. اور دوسری بات یہ آپ کو دکھا دوں گا, قرآن کہتا ہے لا تبدیل علیہ کلمات اللہ. لفظ جو انہوں نے, پھر وہی والی بات ہو رہی, میں ان کی لائن کو لکھ کر کے, اسماعیل دہلوی کی لائن کو لے کر کے میں جواب دے کے ہوں, مجھ سے سوال کر رہا ہے اسماعیل کا. آپ نے بھی کہا تھا کہ میں کافر ہو گیا, اس کو کافر کہہ کے. ارے جی میں کہہ رہا ہوں, میں اس کو کافر کیوں کہہ رہا ہوں. دہلوی کا سوال مجھ سے کیوں کر رہے ہو یار تم. سر میں اس کو کافر کیوں کہہ رہا ہوں یہ تو بتاؤ. میں تو صرف اب میں اللہ کے رسول کے لیے کافر کہتا ہوں اسے. تم بڑے بیوقوف انسان ہو, بس مجھ سے کیوں پوچھ رہا ہو کہ اسماعیل کافر ہے یا نہیں ہے, یا تو کافر مانتے ہو یا نہیں مانتے. تم نے کہا نا کہ وہ تم کافر ہوگا, تم اس کو کافر کہہ کے. ارے میں نے کافر اس کو اس لیے کہا ہے, اگر وہ قرآن کہتا ہے لا تبدیل علیہ کلمات اللہ. سر میری بات سنی 2 منٹ. تمہاری سمجھ بھی, تمہارے پاس سمجھ نام کی چیز نہیں ہے. میں کہہ رہا اگر وہ کافر نہیں ہے تو تم کافر ہو چکے. ہاں تو پھر مسلمان کو کافر نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ تو کھلا کافر ہو گیا نا, خدا کو جھوٹا کہہ رہا ہے. یار یہ تو تم طے کر رہے ہو نا, تم خدا ہو گئے نا, کافر کون ہے, تمہیں بڑا علم ہے نا. قرآن کہتا ہے کہ جو دیکھو اللہ پہ کتنا پیارا جھوٹ باندھ رہے ہیں, اور ان کے لیے دنیا میں دردناک عذاب ہے. ہاں تو تمہیں پتا ہے کہ کتنا بڑا عالم ہے وہ, جس کے لیے تم بہتان باندھ رہے ہو. ارے وہ انگریزوں کے ہاتھ بکا, اس لیے وہ بگڑا ہے ایسا. وہ ایسے کیوں لکھتا ہے اپنی کتابوں میں؟ کون بکا, تم کھڑے تھے وہاں پہ. جی کتابوں میں لکھا ہے. ہمارے آقا کریم رسول صلی اللہ تعالی وسلم کو تو کہتا ہے, دیکھو صفحہ نمبر 91. سر نا کوئی کچھ بھی سمجھا دے مان لو گے تم. اسی تکبت. ارے میں پڑھ کے بتا رہا ہوں, وہ ہو جو تمہیں بھڑکا دے, چڑھا دے, مزیدار باتیں کرے, کسی کی گالی گلوچ کرے, کسی کے خلاف بدتمیزی کرے, جھوٹ بولے, اس کو تم ماننے والوں میں سے ہو. جھوٹ نہیں, اسی کتاب کا صفحہ نمبر 96. گھر پہ جا کے تم لڑ لو گے, کوئی بھی چڑھانے گا, بھڑکا دے گا. میری بھی تو سنو 2 منٹ. اور کیا تم نے تحقیق کیا؟ ارے اسی, ہاں تحقیق کیا, تبھی تو بتا رہا ہوں نا. اسماعیل دہلوی کی کتاب پڑھی ہے, اسماعیل دہلوی کی کتاب تقویۃ الایمان صفحہ نمبر 96. سر سنیں میری بات. ہاں پوری کتاب پڑھی, آپ کو پوری سنا دوں گا میں. جی میری بات سن لو پہلے. لیکن وہ جس کا نام محمد علی ہے وہ کسی چیز کا مالک مختار نہیں ہے. اور قرآن کہتا ہے میں بتا رہا ہوں آپ کو. میں نے نہیں پڑھی بھائی, صرف بھائی میں نے نہیں پڑھی. او بھائی اللہ کے واسطے میں نے نہیں پڑھی, میں نے نہیں پڑھی. چلو تو آپ نے نہیں پڑھی, میں کچھ بتا رہا تھا. مجھ سے کیوں بتا رہا, ابے یار اسماعیل دہلوی کے بارے میں مجھ سے کیوں پوچھ رہا, مجھے کیوں بتا رہا بھائی تو. ہاں تو ٹھیک ہے, چلو فون کاٹ دے بھائی, تیرے تو بات نہیں کر پائے گا.